बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं? बेटा, कोर्स नेम इज़ माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड टुडे आवर टॉपिक इज़ लॉ ऑफ सप्लाई, जिसे हम कानून रसद भी कहते हैं। लॉ ऑफ सप्लाई के बारे में डिस्कस करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ सप्लाई या रसद किसे कहते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन or define what is supply. The quantity of a commodity that a producer is willing to sell at a specific price during a specific time period, यानी किसी भी चीज़ की वो मिकदार जो कोई प्रोड्यूसर, आजर, सनतकार एक ख़ास अरसे वक्त में एक ख़ास कीमत के ऊपर फ़रोख्त करने के लिए तैयार हो जाए, उसे सप्लाई या रसद का नाम देते हैं। अब जिस तरह हमने पढ़ा था कि लॉ ऑफ डिमांड में हमने डिमांड की डेफिनेशन डिस्कस की थी, तो साथ हमने ये भी बोला था कि डिमांड के लिए दो कंडीशंस का फुलफिल होना ज़रूरी है, यानी विल टू परचेज एंड एबल टू परचेज। सेम बेटा इसी तरह सप्लाई के लिए भी इकनॉमिक्स में दोनों कंडीशंस का होना ज़रूरी है, यानी एबल टू सेल यानी किसी भी चीज़ को फ़रोख्त करने की क़ुव्वत या काबिलियत, एंड विलिंग टू सेल किसी भी चीज़ को फ़रोख्त करने का इरादा। जब ये दोनों कंडीशंस फुलफिल होंगी तो उसे हम सप्लाई का नाम देंगे। मिसाल के तौर पर अगर एक कंडीशन फुलफिल होती है, यानी एबल टू सेल तो है, वो प्रोड्यूसर उस चीज़ को फ़रोख्त करने के काबिल तो है, लेकिन विलिंग टू सेल नहीं है, वो फ़रोख्त करने का इरादा नहीं रखता, तो मेरे बच्चे फिर उसे सप्लाई का नाम नहीं देंगे, फिर हम उसे स्टॉक कहेंगे। सो अब आप लोगों को ये बात क्लियर हो चुकी है व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन स्टॉक एंड सप्लाई। अब हम कानून रसद यानी लॉ ऑफ सप्लाई की तरफ चलते हैं। डेफिनेशन ये होगी, अदर थिंग्स रिमेनिंग द सेम, इफ देयर इज इंक्रीज इन प्राइस ऑफ अ कमोडिटी इट्स क्वांटिटी सप्लाइड विल बी एक्सपेंडेड एंड वाइस वर्सा। दीगर हालात बदस्तूर रहते हुए जब किसी भी चीज़ की कीमत में इजाफा होता है तो उसकी मिकदार रसद फैल जाती है, मिकदार रसद में भी इजाफा हो जाता है। और अगर किसी भी चीज़ की कीमत में कमी वाक़ होती है तो उसकी मिकदार रसद भी कम हो जाती है। यानी मिकदार रसद में इजाफा क्यों हुआ? कीमत में इजाफे की वजह से, क्योंकि जब कीमत बढ़ती है तो पैदावारी जो इदारे हैं, जो कारोबारी अशखास हैं, जो आजर हैं, जो सनतकार हैं, कीमत बढ़ने की वजह से उनका प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज़ कर जाता है, उनकी मुनाफे की शरह बढ़ जाती है, जिसके लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई इंक्रीज़ कर देते हैं, एक्सपेंड कर देते हैं। अगर हम लॉ ऑफ सप्लाई को एक फंक्शन की मदद से एक्सप्लेन करें तो लॉ ऑफ सप्लाई का फंक्शन ये बनेगा, क्वांटिटी सप्लाइड इज़ अ फंक्शन ऑफ प्राइस, जिसमें जो लेफ्ट हैंड साइड पे क्यू एस है वो क्वांटिटी सप्लाइड को नोमिनेट कर रहा है और जो पी है वो प्राइस को शो कर रहा है। जो लेफ्ट हैंड साइड पे क्यू एस है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है और जो राइट हैंड साइड पे पी है यानी प्राइस वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। So it means there is positive relationship between price and quantity supplied. जब कीमत बढ़ जाएगी तो ऑटोमेटिकली मिकदार रसद या क्वांटिटी सप्लाइड भी इंक्रीज हो जाएगी, और अगर प्राइस डिक्रीज हो जाएगी तो क्वांटिटी सप्लाइड भी डिक्रीज हो जाएगी। So there is a positive relationship between price and quantity supplied because due to increase in price of a commodity, the profit margin of producer will also increase, so they will increase the supply. अब मेरे बच्चे, आपको मैंने जिस तरह आपको बताया था कि इकोनॉमिक्स में कोई ऐसा लॉ नहीं है जो अजम्पशंस के बगैर हो, सेम इसी तरह लॉ ऑफ सप्लाई के भी कुछ अजम्पशंस हैं। अगर ये अजम्पशंस सेटिस्फाइड हों, फुलफिल हों, तो फिर लॉ ऑफ सप्लाई या कानून रसद दुरुस्त साबित होता है, अदरवाइज नहीं होता। जो फर्स्ट अजम्पशन है बच्चे वो ये है कि नो चेंज इन टेक्नोलॉजी, यानी जिस टेक्निक्स ऑफ प्रोडक्शन के तहत चीज़ों को प्रोड्यूस किया जा रहा है उसी टेक्निक से आप प्रोड्यूस करते रहें, टेक्नोलॉजी चेंज ना हो। सेकंड, नो चेंज इन कास्ट ऑफ प्रोडक्शन, यानी मसारफ पैदाइश में किसी किस्म की तब्दीली वाक़या ना हो। थर्ड, नो चेंज इन प्राइसेस ऑफ इनपुट्स, यानी जो इनपुट्स की कीमतें हैं, प्राइसेस हैं, उनके अंदर चेंज ना आए, जैसे कि हैं वैसे की वैसे ही रहें, यानी कांस्टेंट रहें, साकन रहें। फोर्थ ये है, नो चेंज इन नंबर ऑफ प्रोड्यूसर्स,
یعنی جو نمبر آف پروڈیوسرز ہیں، جو آجر ہیں، جو صنعت کار ہیں، چیز کو پیدا کرنے والے کاروباری ادارے ہیں، ان کی تعداد میں اضافہ یا کمی نہ ہو، وہ ساکن رہے، اس میں کوئی چینج نہ آئے۔ نو ایمرجنسی، ملک میں کسی قسم کی ایمرجنسی کی صورتحال کا سامنا نہ ہو۔ نو چینج ان ٹیکسز، آپ کو میں نے بتایا تھا دو قسم کی پالیسیز ہوتی ہیں، فسکل پالیسی اور مانیٹری پالیسی، اور فسکل پالیسی کا تعلق کسی بھی کنٹری کی گورنمنٹ سے ہوتا ہے، اور مانیٹری پالیسی کا تعلق کسی بھی کنٹری کے سینٹرل بینک، جس طرح اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے۔ تو فسکل پالیسی کا جو ایک اہم اعلی کار ہے، ایک امپارٹنٹ ٹول ہے، وہ ٹیکس ہے۔ اگر گورنمنٹ ٹیکسز کو انکریز کر دے تو بے شک پرائسز انکریز ہو گئی ہیں، لیکن ان کا پرافٹ مارجن پروڈیوسرز کا انکریز نہیں ہوگا، کیونکہ پروڈکشن کے اوپر ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ سو جب ٹیکسز چینج نہیں ہوں گے، جو پہلے ریٹ آف ٹیکسز تھا اگر وہی رہے تو پھر یہ لا آف سپلائی درست ثابت ہوگا، ادروائز نہیں ہوگا۔ لاسٹ ازمپشن یہ ہے بچے، نو چینج ان پولیٹیکل اسٹیبلٹی، یعنی سیاسی استحکام، سیاسی حالات جو ملک کے ہیں اس کے اندر کوئی تبدیلی واقع نہ ہو۔ اگر ملک کے اندر جنگ چھڑ جائے، سیاسی عدم استحکام کا سامنا ہو، دھرنے وغیرہ ہو، تو لہٰذا اس صورتحال میں بے شک پرائسز انکریز ہو جائیں، ہم اس کی سپلائی کو انکریز نہیں کر سکیں گے۔ سو اس سے پتہ چلا لا آف سپلائی کے درست ثابت ہونے کے لیے ایک ازمپشن یہ بھی ہے، دیر از نو چینج ان پولیٹیکل اسٹیبلٹی، یعنی سیاسی حالات، سیاسی استحکام کانسٹنٹ رہیں، ساکن رہیں، ان میں کوئی تبدیلی وغیرہ واقع نہ ہو۔ اب ہم لا آف سپلائی کو بیٹا ایک سکیجول کی مدد سے ایکسپلین کرتے ہیں۔ ہمارے پاس اس سکیجول میں، اس ٹیبل میں دو پورشن ہیں، ایک لیفٹ ہینڈ سائڈ ہے، ایک رائٹ ہینڈ سائڈ ہے۔ لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ ہم نے پرائس ویریبل لیا ہے، اور رائٹ ہینڈ سائڈ پہ ہم نے کوانٹٹی سپلائیڈ ویریبل لیا ہے، سپلائی کو لیے۔ ہم نے دیکھا کہ جب پرائس 2 روپیز تھی، ہمارے پاس کوانٹٹی سپلائیڈ 10 ہے، یعنی وہ پروڈیوسر ہے، وہ 10 یونٹس آف اے کموڈٹی سیل کر رہا ہے۔ جب ہمارے پاس پرائس 2 سے انکریز ہو کے 4 ہو گئی، یعنی ڈبل ہو گئی، تو ہمارے پاس کوانٹٹی سپلائیڈ بھی 10 سے بڑھ کر 12 ہو گئی۔ جب ہمارے پاس پرائس 4 سے انکریز ہو کے 6 ہوئی، تو کوانٹٹی سپلائیڈ بھی 12 سے انکریز کر کے 14 ہو گئی۔ اسی طرح جیسے جیسے پرائس بڑھتی چلی جا رہی ہے، کوانٹٹی سپلائیڈ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اگر ہم نیچے سے اوپر دیکھیں تو جب ہمارے پاس پرائس 12 تھی تو کوانٹٹی سپلائیڈ 20 ہے، لیکن جب پرائس ڈیکریز ہوئی، 12 سے کم ہو کے 10 ہوئی، نیچے سے اوپر کی جانب اگر ہم جائیں، جب پرائس کم ہو کے 12 سے 10 ہوئی تو کوانٹٹی سپلائیڈ بھی 20 سے 18 ہو گئی، یعنی پرائس کے ڈیکریز کرنے سے کوانٹٹی سپلائیڈ بھی ڈیکریز ہو گئی۔ اور اگر پرائس 10 سے 8 ہوئی، یعنی اگر پرائس میں 2 روپیز کی کمی واقع ہوئی، پرائس 2 روپے کم ہو گئی، تو ہمارے پاس کوانٹٹی سپلائیڈ بھی 18 سے 16 ہو گئی۔ لہٰذا اس سے پتہ چلا کہ جس طرح پرائس بڑھتی چلی جا رہی ہے، کوانٹٹی سپلائیڈ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے پرائس کم ہوتی جا رہی ہے، کوانٹٹی سپلائیڈ بھی کم ہوتی جا رہی ہے۔ لہٰذا اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ قیمت اور مقدار رسد کے درمیان ہمیشہ مثبت تعلق پایا جاتا ہے۔ اب ہم اسی چیز کی ایکسپلینیشن ایک گراف کی مدد سے کرتے ہیں۔ اس گراف کے اندر ہم نے ایکس ایکسس کے اوپر کوانٹٹی سپلائیڈ کو لیا، وائی ایکسس پہ ہم نے پرائس یعنی قیمت کو لیا۔ اگر ہم نے سپلائی کرو ڈرا کیا تو اس کا پازیٹیولی سلوپ کرو بنا، جو کہ آپ کے سامنے اس ڈائیگرام کے اندر بلو کرو کی صورت میں دکھایا گیا ہے۔ جیسے جیسے پرائس انکریز ہو رہی ہے، کوانٹٹی سپلائیڈ بھی انکریز ہو رہی ہے۔ جیسے جیسے پرائس ڈیکریز ہو رہی ہے، کوانٹٹی سپلائیڈ بھی ڈیکریز ہوتی جا رہی ہے۔ سو اٹ مینز دیئر از پازیٹیو ریلیشن شپ بٹوین پرائس اینڈ کوانٹٹی سپلائیڈ۔ اس گراف کے اندر جو آپ کو بلو کلر کا کرو دکھایا گیا ہے، اسے سپلائی کرو کہتے ہیں۔ جس طرح ہم نے لا آف ڈیمانڈ کی کچھ لیمیٹیشنز پڑھی تھی، سیم اسی طرح بچے لا آف سپلائی کی بھی کچھ لیمیٹیشنز ہیں جن کے اوپر قانون رسد لاگو نہیں ہوتا۔ فیوچر پرائسز، اگر کوئی آجر، کوئی صنعت کار، کوئی کاروباری شخص، کوئی بزنس مین، کوئی فرم پرائس انکریز کرنے پہ بھی سیل نہ کرے، اس فرم کے مائنڈ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے، اس کاروباری شخص کے مائنڈ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر اس کی پرائس ابھی 2 روپے بڑھی ہے تو 2 دن کے بعد اس کی پرائس ڈبل ہو جانی ہے، یعنی
पहले अगर 2 रुपए का इजाफा हुआ है तो फिर अगर 2 दिन के बाद मैं चेक करूंगा तो इसकी प्राइस में 10 रुपए का इजाफा हो जाएगा, मेरा प्रॉफिट मार्जिन और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो फिर अभी प्रेजेंट प्राइस इंक्रीज होने की वजह से वो उस प्राइस के इंक्रीज करने की वजह से सप्लाई इंक्रीज नहीं करेगा, बल्कि फ्यूचर का और ज़्यादा इंतज़ार करेगा। वो कहेगा कि 2-3 दिन के बाद जब इसकी कीमत डबल हो जानी है मैं उस वक्त चीज़ को सेल करूँगा। सो लिहाजा जब फ्यूचर प्राइसेस को मद्देनज़र रखा जाए, मुस्तकबिल की कीमतों को मद्देनज़र रखा जाए, तो उन हालात में ये लॉ ऑफ सप्लाई दुरुस्त साबित नहीं होता, कानून रसद दुरुस्त साबित नहीं होता। अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर को देखें, एग्रीकल्चरल आउटपुट को, अगर प्राइसेस इंक्रीज भी हो जाएं तो हम एग्रीकल्चरल आउटपुट को इंक्रीज रातों रात नहीं कर सकते, क्योंकि एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है। सो लिहाजा एग्रीकल्चरल आउटपुट के ऊपर लॉ ऑफ सप्लाई दुरुस्त साबित नहीं होता। थर्ड है सबसिस्टेंस फार्मिंग, यानी छोटे पैमाने पर जब काश्तकारी की जाती है, सिर्फ अपनी घरेलू ज़रूरियात पूरी करने के लिए चीज़ें काश्त की जाएं, उन हालात में भी लॉ ऑफ सप्लाई दुरुस्त साबित नहीं होता। क्यों? क्योंकि प्राइसेस इंक्रीज करने से आप रातों रात उस सबसिस्टेंस फार्मिंग को कमर्शियल फार्मिंग में चेंज नहीं कर सकते। नंबर 4, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, अगर मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम हो, सियासी सूरत हाल ठीक ना हो, तो इन हालात में भी लॉ ऑफ सप्लाई दुरुस्त साबित नहीं होता। बेटा एनी क्वेश्चंस? ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।